रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज हम ऐसे स्कॉलरशिप के बारे में डिस्कस करते हैं जो हमारे पास एमएस और पीजी का स्कॉलरशिप है, मिक्स स्कॉलरशिप है जापान का। ये 2 ईयर मास्टर के लिए होता है और 3 ईयर पीजी डायरेक्टोरियल के लिए होता है। ठीक है, तो यहाँ पे हमारे पास यहाँ पे तकरीबन 1.5 ईयर्स का यही होगा। रिसर्च स्टूडेंट पे जो है और मास्टर हमारे पास वो तो रिसर्च स्टूडेंट के लिए कर रहे हैं ना। दूसरा हमारे पास मास्टर प्रोग्राम के लिए 2 ईयर है और पीजी प्रोग्राम के लिए 3 ईयर है। और तकरीबन इसमें आपका मंथली ये स्टाइपन है मास्टर वालों के लिए और ये पीजी वालों के लिए स्टाइपन है। ठीक है, अब ये दो तरीके इनके होते हैं। एक हमारे पास एम्बेसी ट्रैक होता है, एम्बेसी रिकमेंडेशन आप एम्बेसी के थ्रू अप्लाई करते हैं। और एक दूसरा तरीका जो होता है वो हमारे पास सुपरवाइज़र यूनिवर्सिटी ट्रैक का होता है। अब यहाँ पे आके मैं आप लोगों को एम्बेसी ट्रैक बता दूँ तो एम्बेसी ट्रैक में यहाँ पे आप देखें तो ये हमारे पास 2027 का ये क्लोज़ हो चुका है। यहाँ पे देखिए एम्बेसी ट्रैक थ्रू अप्लाई होती है यहाँ पे, और ये फॉर्म फिल करना सारा कुछ रिसर्च प्लान वगैरह आपने डिस्कस करना होता है। वो हमारे पास क्या है, ये क्लोज़ हो चुका है। अब ये जब क्लोज़ हो चुका है तो हमने क्या करना है, ऑलरेडी मैंने इस पे भी अप्लाई किया था। जो प्रोफेसर ने मुझे रिस्पांस दिया था वो प्रोफेसर कह रहा था कि थोड़े से आपसे बात थोड़ी सी लेट हो गई, वरना मैंने बड़े प्रोफेसरों के साथ इसमें अप्रोच भी किया था, कम्युनिकेशन भी किया था। सारे डॉक्यूमेंट मैं आप लोगों को प्रैक्टिकल भी दिखा दूंगा, मैं अपने मेरा अपना ईमेल ओपन की है वो भी दिखा दूंगा। और अभी भी मुझे जब एक और प्रोफेसर का जो रिस्पांस आया हुआ है वो भी आप लोगों को दिखा दूंगा। तो आज हम इस वो स्कॉलरशिप के बारे में डिस्कस करते हैं जो हमारे पास प्रोफेसर ट्रैक हो, मतलब यूनिवर्सिटी के ट्रैक थ्रू अप्लाई करते हैं। अब जब यूनिवर्सिटी के ट्रैक अप्लाई करते हो तो वो प्रोफेसर को अप्रोच करना होता है। अब जब प्रोफेसर को अप्रोच करना होता है तो आपने किस तरह अप्रोच करना है, यहाँ पे आके आप क्या करेंगे, आप यहाँ पे गूगल पे सर्च करेंगे। हमारे पास मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ जो है जापान की आप सर्च करेंगे। यहाँ पे गूगल पे आके पे मैंने लिस्ट बताई हुई है, तो लिस्ट आप यहाँ शुरू करते हैं। यहाँ से आप लिस्ट शुरू करेंगे। यहाँ से आप फॉर एग्ज़ाम्पल ये यूनिवर्सिटी हैं, यहाँ पे इसको मैंने क्लिक कर दिया, फिर इसको मैं ओपन करता हूँ। ठीक है, जब इसको मैं ओपन करता हूँ यहाँ पे मैं सर्च पे लिखता हूँ फैकल्टी वगैरह। आप क्लाउड एआई को भी दे सकते हैं या चैट जीपीटी को भी दे सकते हैं, सारों को आप दे सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आप कंप्यूटर साइंस फैकल्टी मैंने सपोज दे दिया, मैं देख रहा हूँ तो यहाँ हमारे पास कंप्यूटर साइंस की प्रोफेसर्स यहाँ पे आ गए। अब यहाँ पे जो आपके रिसर्च एरिया के साथ रिलेटेड प्रोफेसर्स हैं उसको आपने उसकी ईमेल उठानी है और उसको ईमेल करनी है, और उसका रिसर्च आपने देखना है कि किस किस चीज़ों पे उनका रिसर्च है यहाँ पे। तो वो उसके अकॉर्डिंग आपने उसको क्या करना है, ईमेल करना है। अगर वो रिसर्च एरिया आपके साथ मैच कर रहा है तो वो आपको क्या करेगा, आपको रिस्पांस देगा कि ये आपका रिसर्च मेरे साथ मिल रहा है, तो आप मुझे अपना रिसर्च प्लान या रिसर्च प्रपोजल बता दें। तो आप क्या करेंगे, फिर आप उसके साथ अपना रिसर्च प्रपोजल रिसर्च प्लान बताएंगे और उसको इंटरव्यू आप देंगे। जब आप इंटरव्यू दे देते हैं तो फिर वो क्या करते हैं, फिर आपको कहते हैं कि हम आपको कुछ डॉक्यूमेंट्स बताएंगे जो आप उस डॉक्यूमेंट्स को कंप्लीट करके आप मैक्स के लिए अप्लाई कर दें। तो वो डॉक्यूमेंट्स आप क्या करेंगे, उसके थ्रू डॉक्यूमेंट के थ्रू आप क्या करेंगे, आप अप्लाई कर देंगे। ठीक है, तो ये हमारे पास इस तरह थ्रू आप प्रोफेसर फाइंड कर सकते हैं, मुख्तलिफ प्रोफेसर्स जो है आप फाइंड कर सकते हैं। अब मैं आता हूँ, मैंने जब पिछले साल अप्लाई कर रहा था और प्रोफेसर्स को अप्रोच किए मैंने, तो यहाँ पे देखिए सब इस प्रोफेसर को मैंने अप्रोच कर दिया, प्रोफेसर ने मुझे रिस्पांस दे दिया। ठीक है, उसने कहा कि ठीक है टॉक अबाउट योर रिसर्च टॉपिक आपका कौन कौन सा है। तो फिर मैंने बिल्कुल मैंने बता दिया सब कुछ। तो फिर उसने मुझे कह दिया कि ठीक है, हम क्या करते हैं, हम एक मीटिंग करते हैं, मतलब हम इंटरव्यू देते हैं, आपसे इंटरव्यू लेते हैं। ठीक है, तो फिर हमने क्या किया, इसके साथ फिर इंटरव्यू अरेंज कर दिया। फिर हमने जब इंटरव्यू दे दिया तो फिर उसने मुझे कहा कि आप अपने ये जो डॉक्यूमेंट्स है वो तैयार करें। तो फिर मैंने क्या किया, ये सारे डॉक्यूमेंट्स मैंने तैयार कर दिए। ये मेरे सारे डॉक्यूमेंट्स हैं, ये मैंने तैयार कर दिए। फिर मैंने प्रोफेसर्स को उसने कहा कि मैं थोड़ा सा बिज़ी हूँ, लेकिन फिर उसने फिर भी दोबारा मुझे रिस्पांस दे दिया। फिर उसके बाद हमारा कम्युनिकेशन चलता रहा और फिर हमने क्या किया,
پھر وہ کہہ رہے کہ جو آپ کے ڈاکومنٹ رہتے ہیں اس کو کمپلیٹ شو آپ کر لو. تو اس نے پھر کیا کیا, اس نے مجھے سارے ڈاکومنٹ جو تھے وہ شو اپ کرا دیے. اور تو پھر آپ کیا کریں گے, اس طرح آپ پروفیسر کے ساتھ اپروچ کریں گے. اور یہ یہاں پہ میں نے اپروچ کر دیا. پھر اس نے کہا کہ یہ ڈاکومنٹ پورے کر لو. تو پھر میں نے ڈاکومنٹ سارے پورے کر لیے. اور جب میں نے وہ ڈاکومنٹ پورے کر لیے تو یہ میرے اوورال جو آل ریکوائرمنٹس مکس اسکالرشپ کے ریکوائرمنٹس تھے وہ میں نے پورے کر دیے تھے اور پروفیسر کو سینڈ کیے تھے. یہ ان کا فارم ہے. پھر اس کے بعد ریسرچ پلان ہے. پھر میں نے سمری آف ماسٹر تھیسس کا کیا تھا. پھر میں نے بی ایس کا تھیسس والا کیا تھا. پھر یہ میرا پاسپورٹ تھا, ساتھ بیسٹ ریسرچر ایوارڈ, اور ساتھ ایکسپیرینس, اور یہ سی وی, اور ساتھ میرے ریسرچ پبلیکیشنز, اور ساتھ ڈگریز وغیرہ اور ریکمنڈیشنز. تو یہ ریکوائرمنٹس تھے. اور پھر میں نے یہ اپنے جو پروفیسر تھا, جاپان والا پروفیسر تھا, ان کو میں نے میکس اسکالرشپ پی ایچ ڈی کے لیے یہ ریکوائرمنٹ سینڈ کیے تھے. پھر اپارچونیٹلی انہوں نے مجھے کہا کہ بس وہ ڈیٹ تھوڑا سا اوور ہو گیا تھا, مطلب ٹائم اوور ہو گیا تھا, تو اس نے اپولوجائز کر دیا. اگین میں نے پھر سے اپلائی کر دیا, اس بار پھر 2027 کے لیے. پھر بھی مجھے ایک ڈائریکٹلی پروفیسرس کا اپروچ آ گیا. میں آپ لوگوں کو پریکٹیکلی دکھا رہتا ہوں, ٹھیک ہے. تو آپ لوگ ابھی دیکھیں, یہ پہلے بھی ان کے ساتھ کمیونیکیشن ہوئی تھی میری, اور اس نے دوبارہ مجھے کیا کیا کہ آپ پہلے تو آپ اویئر نہیں ہوتے, لیکن آپ ابھی دوبارہ اس کے لیے اپلائی کر دیں, ٹھیک ہے. تو پھر میں نے دوبارہ ریکویسٹ کر دیا, اور اس نے کہا ٹھیک ہے تو آپ کر لیں. تو اس طرح آپ کیا کر سکتے ہیں کہ پروفیسرس کو آپ ای میل کر سکتے ہیں تھرو دا پروفیسرس کو فائنڈ کر کے. ان کے ریسرچ گیٹ سے بھی فائنڈ کر سکتے ہیں, آپ گوگل سے بھی فائنڈ کر سکتے ہیں, اور اس کو ای میل کریں. اور آپ کا جو ریسرچ ایریا ہے وہ اس کے ساتھ میچ کر رہا ہو تو پھر اس کو ای میل کرے, اور اس کے لیب دیکھیں. تو ای میل کر کے پھر ان کو کہے کہ میں میکس اسکالرشپ کے لیے, جس طرح میں نے ای میل لکھا ہوا ہے کہ میں میکس اسکالرشپ کے لیے اپلائی کروں, تو آپ مجھے ریکمینڈ کریں. اس طرح آپ لوگ بھی ای میل لے کے اور ان کو بھیجیں, تو پھر وہ کیا کریں گے, آپ لوگوں کو وہ ہائر کریں گے. تو اس طرح جس طرح میں نے لکھا ہوا ہے یہاں پہ یور فلی فنڈیڈ پروجیکٹ, یا پھر میں نے ان کو کہا ہوا کہ آپ مجھے اپنے جو آپ کے اسکالرشپس ہیں, میکس اسکالرشپ ہے, اس کے لیے میں کیا کر رہا ہوں, اپلائی کرتا ہوں, ٹھیک ہے, آپ کے انڈر سپرویژن. صحیح ہے, تو ٹھیک ہے, یونیورسٹی ٹریک پہ, ٹھیک ہے, یونیورسٹی ٹریک پہ انڈر یور سپرویژن ایز اے پی ایچ ڈی کینڈیڈیٹ. تو اس طرح آپ لوگ ای میل کر کے پروفیسر کو بتا سکتے ہیں, اور میکس اسکالرشپ کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. اور اب یہ اگست سے شروع کرے, ٹھیک ہے, اب اگست سے شروع کرے, اور یہ دسمبر تک یہ سلسلہ جاری رہے گا. تو اس میں آپ لوگوں کے انشورنس, اس کے آپ لوگوں کے اسٹائفن, اس کے لیے ٹکٹ, سارا کچھ اس میں فری ہے. اور یونیورسٹی ریکمنڈیشن تو کلوز ہو چکا ہے, لیکن آپ پروفیسر یونیورسٹی جو ٹریک ہے وہ ابھی بھی ریسنٹلی اوپن ہے. تو آپ تھرو دا پروفیسر, اور ہر یونیورسٹی کا, جاپان میں ہر یونیورسٹی کا ڈیوریشن چینج ہوتا ہے. تو آپ لوگوں کو جو میں نے خود اپلائی کیا تھا, تو آپ لوگوں کو میں نے وہ بھی دکھا دیا. اور آپ لوگ جس طرح آپ لوگوں کا ریسرچ ایریا ہے اس کے تھرو آپ کیا کریں, میکس اسکالرشپ کے لیے کوشش کریں اور اپلائی کریں. تھینک یو.